नाजरीन आदाब। मौर्रिखा 16 दिसंबर 2022 मुताबिक 21 जमादिल अव्वल 1444 हिजरी के अवधनामा 22 एडिशन में आपका खैर मकदम है। पेश खिदमत है अवधनामा में शाये खास खबरों की तलखीस। हिंदुस्तान ने जुमेरात को अग्नि 5 बैलिस्टिक मिसाइल का कामयाब तजुर्बा किया। अब यह मिसाइल रात में भी हमला कर सकता है। न्यूक्लियर हथियारों को ले जाने की सलाहियत वाला यह मिसाइल 5000 किलोमीटर से ज्यादा की रेंज में दुश्मनों को ढेर कर सकता है। गौरतलब है कि इस मिसाइल की रेंज में पाकिस्तान और चीन तो आ ही रहे हैं, साथ ही रूस, यूक्रेन और इंडोनेशिया जैसे ममालिक भी इसकी जद में हैं। यह मिसाइल DRD और भारत डायनेमिक्स लिमिटेड ने मिलकर बनाया है। इसका वजन 50,000 किलोग्राम है। जानकारी के मुताबिक इसकी लंबाई 175 मीटर और इसका डायमीटर 2 मीटर है। अग्नि 5 मिसाइल में 1500 किलो के जौहरी हथियार लगाए जा सकते हैं। आवाज की रफ्तार से 24 गुना ज्यादा तेज है। ये 1 सेकंड में 8.16 किलोमीटर की दूरी तय कर सकता है। लड़ाका तैयारे राफेल की आखिरी खेप हिंदुस्तान पहुंच चुकी है। इसके साथ ही हिंदुस्तान और फ्रांस के दरमियान राफेल सौदा मुकम्मल हो गया है। हिंदुस्तानी फजाइया ने कहा है कि 36वां राफेल लड़ाका तैयारा जुमेरात को हिंदुस्तान की सरजमीन पर उतरा। ख्याल है कि हिंदुस्तान और फ्रांस के दरमियान कुल 36 राफेल लड़ाका तैयारों का सौदा हुआ था और हिंदुस्तान को तमाम के तमाम 36 राफेल अब मिल चुके हैं। हिंदुस्तानी फजाइया ने जुमेरात को सरकारी तौर पर बताया कि राफेल सौदे का पैक अब मुकम्मल हो गया है। 36 राफेल लड़ाका तैयारों में से आखिरी तैयारा फ्रांस से मुत्तहिदा अरब इमारात पहुंचा। यहां राफेल ने एयरफोर्स के टैंकर से तेज तर्रार ईंधन लिया और फिर हिंदुस्तान में उतरा। राफेल सौदे की तकमील के साथ ही हिंदुस्तानी फजाइया की ताकत में बड़ा इजाफा हुआ है। हिंदुस्तान के मफरूर हीरों के ताजिर नीरव मोदी की बरतानिया में हवालगी के खिलाफ आखिरी अपील भी जुमेरात को मुस्तरद कर दी गई। इसके साथ ही नीरव मोदी को हिंदुस्तान लाने का रास्ता अब साफ हो चुका है। ख्याल है कि नीरव मोदी 2018 में पंजाब नेशनल बैंक में बड़े पैमाने पर धोखाधड़ी में मुबैना तौर पर मुलविस होने की तफसीलात आम होने से पहले ही हिंदुस्तान से फरार हो गया था। मुलजिम का मौक़िफ़ है कि हवालगी की सूरत में वो खुदकुशी करने पर मजबूर हो सकता है। ताहम धोखाधड़ी और मनी लॉन्ड्रिंग के मुलजिम नीरव मोदी की अपील बरतानिया की सुप्रीम कोर्ट में मुस्तरद कर दी गई है। इस अपील के खारिज होने के बाद अब मुलजिम के पास बरतानिया में हवालगी के खिलाफ कोई भी कानूनी रास्ता नहीं बचा है। हज कमेटी ऑफ इंडिया के साबिक मेंबर हाफिज नौशाद अहमद आजमी की मफाद आमा की अर्जी पर समाअत करते हुए कल देर शाम को जस्टिस अब्दुल नजीर और जस्टिस हेमा कोहली ने दिल्ली हुकूमत और महाराष्ट्र हुकूमत को सख्त हिदायत जारी की हैं कि जनवरी में मुकदमे की समाअत होने से पहले स्टेट हज कमेटी की तश्कील कर लें। समाअत के दौरान मिस्टर आजमी के वकील संजय आर हेगड़े और तलहा अब्दुल रहमान ने शिद्दत से यह बहस की कि तकरीबन स्टेट हज कमेटियों की तश्कील हो चुकी है और अब मरकजी हुकूमत को एक्ट 2002 के तहत हज कमेटी ऑफ इंडिया की तश्कील के लिए सख्त अहकामात जारी करे। वाज़ेह रहे कि मुल्क भर में सभी स्टेट हज कमेटियां बन गई हैं। दिल्ली हुकूमत के वकील ने कहा कि हमारी तरफ से कोई रुकावट नहीं है। अक्टूबर में ही हमारी फाइल लेफ्टिनेंट गवर्नर के पास पहुंच गई है और यह रुकावट उनके ऑफिस की तरफ से है। भारतीय इंटरप्राइजेज एयरटेल के वाइस चेयरमैन राकेश भारती मित्तल ने आज यहां वजीर आला की सरकारी रिहाइशगाह पर वजीर आला योगी आदित्यनाथ से रस्मी मुलाकात की। मुलाकात के दौरान रियासत में डिजिटल इंडिया मिशन के निफाज, मुवासिलाती सहूलियात में बेहतरी और भारतीय ग्रुप की सरमायाकारी की तजावीज़ पर तबादला ख्याल किया गया। ईज ऑफ लिविंग पर जोर देते हुए वज़ीर आला ने कहा कि रियासती हुकूमत की यह कोशिश है कि रियासत के हर गाँव, कस्बे और शहर के हर शहरी को तालीम और सेहत की खिदमात तक रसाई हासिल हो। उन्होंने कहा कि हमने तालीम, सेहत, सनअत, बैंकिंग समेत मुख्तलिफ शोबों में टेक्नोलॉजी के इस्तेमाल को फरोग दिया है। अवधनामा के जहानुमा सफ़े के मुताबिक पाकिस्तान की फोर्सेज और अफगानिस्तान में बरसरे इक़्तिदार तालिबान के दरमियान चमन सरहद पर एक बार फिर झड़पें हुई हैं। इन झड़पों में इब्तिदाई तौर पर 15 अफराद के जख्मी होने की इत्तलात भी सामने आई है। इब्तिदाई रिपोर्ट्स के मुताबिक जुमेरात को दोनों अतराफ से शदीद फायरिंग का सिलसिला शुरू हुआ। दो तरफा फायरिंग और गोलाबारी की इत्तलात पर चमन के अस्पतालों में इमरजेंसी नाफिज कर दी गई है ताकि किसी भी हंगामी सूरत हाल से निपटा जा सके। अस्पताल के अमले के मुताबिक जख्मी होने वालों में बच्चे और खवातीन भी शामिल हैं, जबकि 4 शदीद जख्मों को मजीद इलाज के लिए सूबे के दारुल हुकूमत कोयटा मुंतकिल कर दिया गया है। बरतानवी वजीर आजम ऋषि सुनक ने गैर कानूनी तौर पर मुल्क में दाखिल होने वाले तारिकीन वतन से कहा है कि बहुत हो गया, अब गैर कानूनी तारिकीन वतन को वापस जाना होगा। हम मजीद इस बोझ के मुतहम्मिल नहीं हो सकते। ऋषि सुनक ने कहा कि पनाह गुज़ीरों से मुताल्लिक कानून और निज़ाम अब बेकार और फरसुदा हो चुका है, जिसमें तब्दीलियां जरूरी हो गई हैं, क्योंकि अब दुश्मन रियासतें यूरोपीय सरहदों पर इमिग्रेशन को बतौर हथियार इस्तेमाल कर रही हैं। उन्होंने मजीद कहा कि गैर कानूनी तौर पर मुल्क में दाखिल होने वालों की अक्सरियत महफूज ममालिक से होते हुए यहाँ तक पहुँचती है। उनका मकसद बरतानिया आना ही होता है, वरना रास्ते में आने वाले दीगर महफूज ममालिक में ही वो रुक जाते।
روس اور یوکرین کے درمیان جاری جنگ نے دونوں ممالک کو کافی نقصان پہنچایا ہے، لیکن دونوں میں سے کوئی بھی پیچھے ہٹنے کو تیار نظر نہیں آ رہا۔ اس درمیان خبریں سامنے آ رہی ہیں کہ روسی صدر ولادیمیر پوتن جلدی ہی عراق کی پہاڑیوں میں بنے بنکر کو اپنا ٹھکانہ بنائیں گے۔ حالانکہ ایسا وہ جنگ کے پیش نظر کسی خطرے کو دیکھتے ہوئے نہیں کر رہے ہیں، بلکہ رپورٹ کے مطابق انہیں خوف ملک میں تیزی کے ساتھ پھیل رہے ایک خاص قسم کے بخار سے ہے۔ رپورٹ میں بتایا جا رہا ہے کہ پوتن اور ان کے قریبی رشتہ دار بنکر میں ہی نئے سال کا جشن بھی منائیں گے۔ ایران کے جامعہ مدرسین کے بیان میں بتایا گیا ہے کہ شیعہ سنی اتحاد ایک معمولی نعرہ نہیں ہے، بلکہ ایسا موضوع ہے جس سے اسلام کے دشمن حیران اور پریشان ہو جاتے ہیں، اور اسی اتحاد کو روکنے کے لیے مولوی عبدالواحد ریگی کو خاک و خون میں غلطاں کیا گیا ہے، جس سے دشمنوں کی کینہ پروری اور ان کے اعلی کار عناصر کی جہالت کا پردہ فاش ہو جاتا ہے۔ بیان میں کہا گیا ہے کہ مولوی عبدالواحد ریگی کو شہید کر کے دشمنوں نے ایران کے اتحاد اور سلامتی کو نشانہ بنانے کی ناپاک کوشش کی ہے۔ واضح رہے کہ مولوی عبدالواحد ریگی ایران کے شہر خاص میں واقع مسجد امام حسین علیہ السلام کے امام جمعہ تھے، جنہیں 8 دسمبر کو دہشت گردوں نے اغوا کرنے کے بعد گولی مار کر شہید کر دیا۔ اتر پردیش کے وزیر اعلیٰ یوگی آدتیہ ناتھ نے بھارت رتن سردار ولبھ بھائی پٹیل کو جی پی او کے سردار پٹیل پارک میں نصب ان کے مجسمے پر پھول چڑھا کر خراج عقیدت پیش کیا۔ وزیر اعلیٰ نے اس موقع پر کہا کہ آج مرد آہن سردار ولبھ بھائی پٹیل کی یوم وفات ہے، جو مادر ہند کے عظیم فرزند ہیں۔ اس سردار پٹیل ایک عظیم مجاہد آزادی تھے۔ آزادی کے بعد آئین سازی میں بھی ان کا اہم کردار رہا ہے۔ ہر کوئی انہیں آزاد ہندوستان کے معمار کے طور پر عقیدت اور احترام سے یاد کرتا ہے۔ انہوں نے موجودہ ہندوستان کی تشکیل میں اپنا اہم کردار ادا کیا۔ وزیر اعلیٰ نے کہا کہ ہماری موجودہ اور آنے والی نسلیں ہندوستان کے اتحاد اور سالمیت کے لیے سردار ولبھ بھائی پٹیل کے تعاون سے متاثر ہوتی رہیں گی۔ مسرور ایجوکیشنل سوسائٹی کے زیر اہتمام ایچ ایم یاسین کی 2 کتابیں خدا کی عجیب و غریب مخلوقات اور قدرت کا شاہکار کی رسم رونمائی بیربل ساہنی روڈ نیو حیدرآباد میں ان کی رہائش گاہ پر ہوئی۔ صدارت عالمی شہرت یافتہ شاعر و ادیب وسیع فاروقی نے کی۔ تقریب کے مہمان خصوصی پروفیسر جمال نصرت اور مہمان اعزازی محمد خالد صدیقی سبرحدی تھے۔ نظامت کا فریدہ شکیل گیاوی نے انجام دیا۔ وسیع فاروقی نے کہا کہ خوشحال زیدی نے بچوں کے ادب پر بڑی قیمتی کتابیں تصنیف کی ہیں۔ ایچ ایم یاسین بھی اسی سلسلے کی ایک قیمتی کڑی ہیں۔ انہوں نے کہا کہ میں سمجھتا ہوں کہ بچوں کے ادب پر ابھی بہت کم کام ہوا ہے اور اس پر ابھی ہمارے مصنفین کو بہت کچھ لکھنے کی ضرورت ہے۔ سیکولر ہونے کے نام پر چاہے وہ کانگریس ہو یا سماجوادی پارٹی، دونوں ہی اعلیٰ درجے کی متعصب جماعتیں ہیں۔ ایس پی لیڈران اب سماجوادی بننے کے بجائے اپنے فائدوں کے حصول کے لیے سماج کو تقسیم کرنے کی راہ پر چل رہے ہیں۔ کہیں نہ کہیں جگہ دے کر مسلمانوں کے نام پر ووٹ کا ٹھیکہ دینے والی تنظیمیں اوپر پہنچ گئیں، جبکہ پسماندہ مسلم کو دودھ سے مکھی کی طرح نکال پھینکا گیا۔ جہاں تک کانگریس کا تعلق ہے تو کانگریس نے بھی ہمیشہ پسماندہ مسلمانوں کو نظر انداز کیا۔ وہ غیر ملکی مسلمانوں کو حقیقی مسلمان سمجھتے رہے اور نہ صرف تنظیم بلکہ ہندوستانی مسلمانوں کو ان کے حقیقی حقوق اور حق سے محروم رکھا گیا۔ منافقت کی کانگریس سے بہتر کوئی مثال نہیں ہے۔ ایودھیا کے مہنت راجو داس نے اپنے بیان میں بالی ووڈ اور شاہ رخ خان پر الزام عائد کیا ہے کہ یہ دونوں لگاتار سناتن مذہب کا مذاق بنا رہے ہیں اور اس کے خلاف سبھی کو آواز اٹھانی چاہیے۔ انہوں نے کہا کہ میں ناظرین سے اپیل کرتا ہوں کہ جن تھیٹروں میں شاہ رخ خان کی فلم پٹھان دکھائی جائے انہیں بھی نظر آتش کر دو۔ راجو داس نے اپنے بیان میں بالی ووڈ اور شاہ رخ خان پر الزام عائد کیا ہے کہ یہ دونوں لگاتار سناتن مذہب کا مذاق بنا رہے ہیں اور اس کے خلاف سبھی کو مل کر آواز اٹھانی چاہیے۔ اتر پردیش کے غازی آباد میں ٹرین سے ٹکرا کر 3 لوگوں کی موت ہو جانے کی خبر ہے۔ ان میں 2 نوجوان اور ایک خاتون بھی شامل ہیں۔ ابتدائی جانچ میں پتہ چلا ہے کہ یہ لوگ تفریحی ویڈیو بنانے کے لیے ریلوے ٹریک پر گئے تھے اور تیز رفتاری سے آتی ہوئی ٹرین کی زد میں آ کر تینوں کی موت ہو گئی۔ واقعہ غازی آباد کے مسوری تھانہ علاقے کے کلو گڑھی ریلوے پھاٹک کے پاس ریلوے ٹریک پر پیش آیا۔ اطلاع ملنے پر پہنچی پولیس نے لاشوں کو پوسٹ مارٹم کے لیے بھیج دیا ہے اور مرنے والوں کی شناخت کی کوشش کی جا رہی ہے۔ پولیس نے بتایا کہ مہلوکین میں سے ایک کے موبائل کی ڈسپلے اسکرین ٹوٹ گئی لیکن وہ کام کر رہا تھا۔ اس موبائل کے ذریعے ایک مہلوک کی شناخت 25 سالہ شکیل ولد بشیر کے طور پر ہو چکی ہے۔ اودھ نامہ میں شائع مضامین کو مکمل طور پر پڑھنے کے لیے اودھ نامہ کی ویب سائٹ www.awadhnama.com پر وزٹ کریں اور ای پیپر پر کلک کریں۔